दोस्तों, इस एक्सप्लेनर में आप सबका खुशामदीद। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं ना, वो वाकई हमारी जिंदगियों को बदल देने की ताकत रखता है। आज हमारा फोकस है हज़रत वासिफ अली वासिफ के रूहानी फ़लसफ़े पर। हम ढूंढने निकले हैं उस हकीकी गहरी अंदरूनी शांति को जिसे हम कुल्बी सुकून कहते हैं। देखें, ये कोई आम सी रिवायती बहस नहीं है, ठीक है। ये अपनी ज़ात के अंदर उतरने का एक सफ़र है। इन बातों के ज़रिए हम उन तस्वुरात को एक्सप्लोर करेंगे जो सदियों से रूहानियत का हिस्सा हैं, और सबसे अहम बात देखेंगे कि इन्हें हम अपनी आज की इस तेज़ रफ्तार क्रेज़ी सी ज़िंदगी में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अब जरा एक लम्हे के लिए सोचिए, जब बाहर की दुनिया में मुसलसल अफरा तफरी मची हो, हर तरफ एक केओस हो, तो ऐसी सूरत में हकीकी सुकून आखिर कहाँ से मिल सकता है? ये एक ऐसा सवाल है जो वाकई जहन को झिंझोड़ कर रख देता है। हमारी तवज्जो ना आमतौर पर बाहरी परेशानियों पर होती है। हम सोचते हैं कि यार बस बाहर सब ठीक हो जाए तो अंदर खुद ही सुकून आ जाएगा। लेकिन असली सफ़र बाहर का नहीं है। असल गेम ध्यान को अंदर की तरफ मोड़ने का है। सुकून की तलाश बाहर की तब्दीलियों में नहीं, बल्कि हमारी अंदरूनी हालत में छुपी हुई है। चलिए अब इस तस्वुर की गहराई में उतरते हैं। यहाँ खुदी यानी सेल्फ रिस्पेक्ट और गुरूर के दरमियान एक इंतहाई दिलचस्प मवाजना है। एक तरफ हमारी खुदी है जो एक एंकर की तरह काम करती है। ये हमें ज़मीन पर कायम रखती है, ग्राउंडेड रखती है। ये वो शऊर है जो हकीकत से जोड़ता है। लेकिन दूसरी तरफ गुरूर या तकब्बुर है जो कि महज एक धोखा है। ये एक ऐसा ईगो ट्रैप है जो असल हकीकत से हमारा ध्यान बिल्कुल भटका देता है। देखें, खुदी इंसान को सवार कर उसे खालिक के करीब करती है, जबकि गुरूर इंसान को हकीकत की दुनिया से काट कर बिल्कुल खोखला कर देता है। अब इस रूहानी सफ़र में जो एक बेहद कमाल की नसीहत मिलती है वो ये है कि जब तक कोई क्लास ना बन जाए उस्ताद मत बनो। मतलब पहले अपनी ज़ात के मसाइल तो हल कर लो। ये वाकई एक डीप बात है। रूहानियत का पहला असूल यही है कि हकीकी काम का आगाज़ अपने अंदर से किया जाए। हम करते क्या है? हम अक्सर बगैर मांगे मशवरे देने और दूसरों की इस्लाह करने लगते हैं, जबकि हमारे अपने अंदर इतनी उलझनें मौजूद होती हैं। तो असल सबक ये है कि पहले खुद को फिक्स किया जाए। बिना मांगे और बेताल्लुक नसीहत करने के बजाय अपने किरदार को संवारना सबसे अहम ज़रूरत है। और ये चीज़ शानदार तरीके से वाज़े करती है कि रोज़मर्रा की आम बातों में आखिर कितने बड़े मौजज़े छुपे हैं। अगर कभी ठहर कर इस बात पर गौर किया जाए ना, एक आम सी गाय घास खाती है और कुदरत का निज़ाम उसे खून और फजला से बचाकर खालिस सफ़ेद दूध में तब्दील कर देता है। माइंड ब्लोइंग, राइट? या फिर शहद की मक्खी को ही ले लीजिए। उस छोटी सी मक्खी के अंदर कुदरत ने एक ऐसी मुकम्मल फैक्ट्री लगा दी है जो बेहतरीन शहद बनाती है, जिसे इंसान किसी भी आर्टिफिशियल तरीके से नहीं बना सकता। ये मुकम्मल कायनात एक बेहद पेचीदा और मकसद के तहत चलने वाला निज़ाम है। ये सब चीज़ें जाहिर करती हैं कि कुदरत के अंदर डिवाइन नियत की एक खुफिया ज़बान मौजूद है जो इन आम सी मादी चीज़ों को मौजज़ों में बदल देती है। कायनात के इन्हीं छुपे हुए राजों की एक और वाकई हैरत अंगेज मिसाल मौजूद है। क्या आपने कभी किसी ऐसी जड़ी बूटी का जिक्र सुना है जो खुद बोलती हो? जी हाँ, शब चिराग एक ऐसी जड़ी बूटी है जो रात के वक्त रोशन होती है, और बताया जाता है कि वो मौजिज़ाना तौर पर खुद पुकार कर बताती है कि उसके अंदर इंसान के लिए क्या शिफा है। ये वाकया हमें बताता है कि ये चीज़ें हमारी आम साइंस या रिवायती फार्मूलों से बिल्कुल बाहर हैं। कुदरत, चाहे वो नबातात हो या जमादात, अपनी एक अलग जुबान रखती है। ये साबित करती है कि कायनात के पास ऐसी गहरी और पोशीदा हिकमत है जो सिर्फ रोज़मर्रा की निगाह से वाज़े नहीं होती। ओके, अब आते हैं एक इंतहाई अहम और गहरे रूहानी तस्वुर की तरफ जिसे जलवा कहा जाता है। आसान लफ्ज़ों में समझें तो जलवा असल में एक डिवाइन मैनिफेस्टेशन यानी खालिक की तजल्ली है। मगर दिलचस्प बात यह है कि यह तजल्ली सबको एक जैसी नज़र नहीं आती। ये एक्चुअली तलबगार की हिम्मत, उसकी कैपेसिटी और उसके दिल की स्थिति के मुताबिक अपनी शक्ल और अंदाज बदलती है। ये महज कोई अजीम रोशनी या मैजिक ट्रिक नहीं है, बल्कि ये डिवाइन मोहब्बत का एक बेहद निजी, बहुत ही पर्सनल ताल्लुक है जो ठीक वैसे ही मिलता है जैसी इंसान के अंदर तलब होती है। इस पॉइंट को थोड़ा और समझने के लिए ना अक्ल और दिल के इस मवाजने को देखते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े तूर की मिसाल यहाँ बहुत फिट बैठती है। हमारी अक्ल, जो कि दुनिया के मंतकी फार्मूलों और लॉजिक्स पर चलती है, वो रूहानी जलवे के सामने लिटरली बेहोश हो जाती है। वो उस रोशनी और ताकत को बर्दाश्त ही नहीं कर सकती। लेकिन हमारा जो दिल है ना, वो कोहे तूर की मानिंद है। दिल के अंदर इतनी वुसअत, इतना ठहराव होता है कि वो इस अजीम तजल्ली को संभाल सके, उसे बर्दाश्त कर सके। खालिस लॉजिक वहाँ नाकाम हो जाती है जहाँ इश्क और हकीकत के जलवे बेनिकाब होते हैं। और पता है सबसे खूबसूरत बात क्या है? जलवे की ये तजल्ली जिंदगी के आम लम्हात में भी जाहिर हो सकती है।
एक दफ़ा का जिक्र है, एक शिकारी ने एक हिरन के बच्चे को पकड़ लिया और उसे लेकर चल पड़ा। जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो वो दंग रह गया। बच्चे की माँ बिना किसी जंजीर, बिना किसी रस्सी के, मुकम्मल तौर पर बेखौफ होकर और ममता से मजबूर होकर उस शिकारी के पीछे पीछे चली आ रही थी। उस माँ की उस बेपनाह मोहब्बत ने शिकारी के दिल में एक ऐसा जोश और रहम पैदा किया कि उसने बच्चे को फौरी आज़ाद कर दिया। ये रूहानी नज़रिए के मुताबिक असल में एक जलवा था, जहाँ मोहब्बत और रहमदिली के ज़रिए हकीकत सामने आ गई। खैर, अब इस कहानी से निकलकर अपनी सोच का ध्यान एक बिल्कुल नए सवाल की तरफ लाते हैं। अगर वाकई दुनिया के हालात को बदलने से या तरक्की की बुलंदियों को छूने से अमन और सुकून मिलता, तो भाई ताकतवर हुक्मरान और तख्तो ताज पर बैठने वालों की नींदें क्यों हराम होती हैं? ये सवाल इस आम और बहुत बड़े धोखे को चैलेंज करता है कि बाहरी ताकत, ओहदा और दौलत हमारे अंदरूनी सुकून की जमानत हो सकते हैं। दुनिया को बदल लेना अंदरूनी दुनिया के ठीक होने की गारंटी हरगिज नहीं है। इस तज़ाद को समझना वाकई बेहद आसान है। एक तरफ वो लोग हैं, चाहे वो बादशाह हों या सियासतदान, जो अपने मादी ओहदों के छिन जाने के डर से दिन रात मुसलसल बेचैनी और खौफ में रहते हैं। असल में वो अपने ही ख्याली साए से डर रहे होते हैं। दूसरी तरफ एक ऐसी मुतमैन रूह, जिसे हम नफ्से मुतमैना कहते हैं, मौजूद है, जिसके पास अगर खाने के आटे का बर्तन मुकम्मल खाली भी होना, तब भी वो गहरी नींद और ठहराव में होती है। ताकतवर की ये बेइंतहा एंग्जाइटी और एक सेटिस्फाइड सोल की अटूट शांति का ये तज़ाद साफ बताता है कि असल दौलत क्या है। तो इस सारी बहस का सबसे अहम मुकाम यह है कि हकीकी सुकून दुनिया के हालात को कंट्रोल करने में बिल्कुल नहीं मिलता, बल्कि सच्चा सुकून जहन और मिजाज की एक ऐसी मुस्तकिल और मजबूत हालत का नाम है जो मादी दौलत या दुनिया के रोज़ाना बदलते हालात से कंप्लीटली आज़ाद होती है। जिस इंसान का सुकून दौलत के मिलने या छीन जाने पर डिपेंड ना करे, वही असल में ठहराव हासिल करता है। सुकून की बुनियाद मिजाज की पुख्तगी पर रखी जाती है, भारी तिजोरियों या बड़े ओहदों पर नहीं। और इस पुख्तगी की बेहतरीन मिसाल इस खूबसूरत और सादा से वाक़े से मिलती है। फर्ज करें, रात के वक्त एक बेहद तेज भयानक तूफान आता है जो एक नन्ही सी चिड़िया के बड़ी मेहनत से बनाए गए आशियाने को मुकम्मल तबाह कर देता है। घोंसले का एक एक तिनका बिखर जाता है। फिर बिलाखिर जब सुबह का सूरज तुलू होता है तो चिड़िया क्या करती है? वो रंजीदा बैठने के बजाय बिल्कुल वही मीठी हम्द, वही शुक्र का गीत गाती है जो वो कल गा रही थी। उसने अपने घर के बिखर जाने को अपने मिजाज की शुक्रगुजारी पर हावी ही नहीं होने दिया। इंसान के मिजाज की सबसे बड़ी कमजोरी और सबसे बड़ा ट्रैप क्या है? वो है इस कल का इंतजार। हम आमतौर पर खुद को तसल्ली देते हैं कि बस यार, कल जब हालात ठीक हो जाएंगे ना, तब मैं प्रॉपर्ली खुश हो जाऊंगा। लेकिन हकीकत यह है कि जो लोग अपने सुकून को आने वाले दिनों पर पोस्टपोन कर देते हैं, वो असल में जिंदगी भर इंतजार करते ही रह जाते हैं। एक खुश रहने वाली और मुतमईन रूह इस धोखे में कभी नहीं फंसती। वो हालात जैसे भी हों, किसी कल का इंतजार किए बगैर आज और बिल्कुल अभी में सुकून तलाश कर लेती है। तो अब सवाल यह है कि फिर हालात ठीक कैसे होंगे? यहाँ एक इंतहाई ताकतवर रूहानी फॉर्मूला सामने आता है। जिस लम्हे शुक्र का कलमा अदा किया जाता है, शुक्रगुजारी का एहसास उभरता है, लिटरली उसी लम्हे से हालात बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। ये गौर करने वाली बात है कि हम तब शुक्र अदा नहीं करते जब हालात ठीक होते हैं, बल्कि हालात तब ठीक होते हैं जब हम अंदर से शुक्र अदा करते हैं। ये रियलिटी को बदलने की आखिरी और सबसे बड़ी चाबी है, जो फिक्र और परेशानियों की धुंध को छांटकर उसी पल में अमन पैदा करती है। जिंदगी के हालात, सुकून, रूहानी तजल्लियात और इन सब कायनाती राजों को यहाँ तक समझने के बाद हमारी आज की ये गुफ्तगू इस एक आखिरी सवाल पर आकर सिमट जाती है। आज के इस दिन हम खुद किस चीज़ के लिए शुक्रगुजार होने का इंतखाब करेंगे? क्या हम मुसलसल आगे बढ़ने और चीज़ों को पाने की इस दीवानी दौड़ में अपनी मौजूदा नेमतों पर ठहर कर एक लम्हा उनकी कदर कर पाएंगे? इन बातों को ध्यान में रखते हुए जब हम अपनी अपनी मंजिलों पर सफ़र जारी रखते हैं, तो ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि कैसे सिर्फ जहन के किबले की एक छोटी सी तब्दीली बाहर की इस परेशान दुनिया में भी सुकून के नए दरवाजे खोलती है। अच्छा, ज़रा तसव्वुर करें, एक 60 साल का बूढ़ा शख्स है जो किसी घने जंगल में बिल्कुल तन्हा जाता है। जी, बिल्कुल अकेला। हाँ, वहाँ उसके सामने एक अजीब गरीब पौधा उगता है। वो उसका फूल खा लेता है
और फिर अचानक उसे शदीद बुखार होता है, उसका जिस्म सूजने लगता है, उसकी पुरानी खाल उतरती है और उसके अंदर से एक 16 साल का नौजवान निकल आता है। अरे वाह, ये तो वाकई बड़ा हैरान कुन है। हाँ, मतलब सुनने में ये किसी कदीम जादुई दास्तान या किसी फैंटेसी नॉवल का हिस्सा लगता है ना। ज़ाहिरी बात है कि आज का कोई भी जदीद और मंतकी जहन इस बात को साइंसी हकीकत के तौर पे तो तस्लीम नहीं करेगा। बिल्कुल नहीं करेगा, साइंस तो इसको मान ही नहीं सकती। लेकिन क्या हो अगर मैं ये कहूँ कि ये कहानी कोई कीमियाई या हयातियाती फार्मूला नहीं है, बल्कि ये इंसानी नफ्सियात, हमारी रूहानी तब्दीली और हमारी अंदरूनी बेचैनी को जड़ से उखाड़ फेंकने का एक इंतहाई गहरा कोड है। एक कोड है। जी, आज के इस तफसीली जायजे में हम वासिफ अली वासिफ की मशहूर किताब गुफ्तगू 1 के बाब 7 और उससे जुड़े कुछ इंतहाई पुरअसरार मज़ामीन की तहें खोलने जा रहे हैं। बिल्कुल, और चलें इसकी तह खोलते हैं। हमारा मकसद आज ये समझना है कि इंसान मालूमात के इस जदीद और शोरज़दा दौर में हकीकी सुकून कैसे पा सकता है, कायनात की वो खामोश ज़ुबान क्या है, और तसव्वुफ़ की दुनिया में जिसे हम जलवा कहते हैं वो दरअसल किस कैफियत का नाम है। और इस बहस का आगाज़ करना इसलिए भी बहुत दिलचस्प है क्योंकि देखें, वासिफ साहब का अंदाज़े बयां कोई रिवायती नहीं है। वो फ़लसफ़े को एक खुश्क मज़मून के तौर पर पेश नहीं करते। सही। मतलब वो इन अलामती कहानियों और रोज़मर्रा की मिसालों के ज़रिए दरअसल इंसान के इस रवैये पर चोट करते हैं जिसमें हम चीज़ों की हकीकत को महसूस करने के बजाय आम महज उन पर बहस करने को इल्म समझ लेते हैं। बिल्कुल, और किताब के बिल्कुल आगाज़ में ही एक ऐसी बहस सामने आती है जो हमारे माशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया भी है। जी, वो अल्फाज की बहस। हाँ, लोग घंटों बैठकर इस बात पर बहस करते हैं कि खुदबारी और गुरूर में लुग़वी तौर पर क्या फ़र्क है। डिक्शनरियाँ खोली जाती हैं, हवाले दिए जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन मुसन्निफ बड़ी खूबसूरती से इस बहस को ही गैर मुताल्लिक़ करार दे देते हैं। वो कहते हैं कि इन अल्फाज के हेर फेर का इंसान की अपनी ज़ात और उसके अमली मसाइल से क्या ताल्लुक़ है। ये एक बहुत गहरा नफ्सियाती नुक्ता है। देखिए, इंसान का जहन बहुत होशियार है। जब वो अपने अंदर की खामियों का सामना नहीं करना चाहता ना, तो वो नज़रियाती बहसों का सहारा लेता है। यानी वो फरार इख्तियार करता है। हाँ, फरार। उसे हम इंटेलेक्चुअलाइजेशन या अक्ली तावील भी कह सकते हैं। वासिफ साहब दरअसल ये समझा रहे हैं कि अगर किसी शख्स का अपना हाल और ख्याल दुरुस्त नहीं है, अगर वो अंदर से हसद, खौफ या गुस्से का शिकार है, तो उसका खुदी और गुरूर पर आलिमाना गुफ्तगू करना महज एक दिफाई तरीक़ेकार है। वो दूसरों पर इल्म का रोब डालकर खुद को ये तसल्ली दे रहा है कि वो बहुत सुलझावा इंसान है। ये तो मुझे बिल्कुल इस बात की तरह लग रहा है कि मतलब एक शख्स शदीद भूखा है, उसके सामने खाना रखा है, लेकिन वो खाना खाने के बजाय इस बात पर बहस शुरू कर दे कि रोटी और नान की लोवी तारीफ क्या है। अरे वाह, बड़ी ज़बरदस्त मिसाल है ना, कि उनके आटे के मॉलिक्यूलर साख्त में क्या फ़र्क है और तारीख में पहली रोटी किसने पकाई थी। भाई, इस सारी मंतिक से उसके पेट की आग तो नहीं बुझेगी ना। बिल्कुल, ये बड़ी शानदार तशबीह है। भूख मिटाने के लिए तो निवाला तोड़कर मुंह में डालना पड़ता है, यानी अमल करना पड़ता है। सही। इसी तरह ज़हनी और रूहानी सुकून के लिए भी अपनी ज़ात की खामोशियों में उतरना पड़ता है। किताब में एक बहुत चुभती हुई बात लिखी है कि अक्सर लोग दूसरों के मामलात में बिला वजह दखल देते हैं। हाँ, वो हर जगह मुबल्लिग और उस्ताद बनने की कोशिश करते हैं। जी, और मुसन्निफ कहते हैं कि वो उस्ताद बनना जिसके सिरे से कोई क्लास ही ना हो, दरअसल गुरूर की सबसे बड़ी और ख़तरनाक निशानी है। वाह। आजिज़ी ये नहीं कि आप कंधे झुकाकर चलें। आजिज़ी ये है कि आप दूसरों को सुधारने का खप्त छोड़कर अपनी ज़ात की इस्लाह पर तवज्जो दें। अच्छा, ये तो ठीक है कि बिला वजह की तबलीग और दूसरों की खामियां निकालने से गुरेज करना चाहिए, लेकिन एक जदीद इंसान के जहन में फ़ौरन ये सवाल पैदा होता है कि अगर हम दूसरों के मामलात से बिल्कुल पीछे हट जाएं, अगर हम माशरे को दुरुस्त करने की फिक्र ही छोड़ दें, तो फिर शुरुआत कहाँ से हो। बहुत अहम सवाल है। मतलब हम अपनी ज़ात की इस्लाह के लिए किस चीज़ पर गौर करें। असल में जब इंसान दूसरों पर तनकीद का शोर बंद करता है ना, तो उसे पहली बार कायनात की वो खामोश ज़बान सुनाई देनी शुरू होती है जिसका जिक्र वासिफ साहब ने किया है। खामोश ज़बान? जी, मुसन्निफ के मुताबिक कायनात में कोई भी चीज़ इत्तफाकी या बेमानी नहीं है। हर शय का नाम दरअसल उसकी किसी अंदरूनी सिफत, किसी खासियत की बुनियाद पर रखा गया है। वो अशिया को महज बेजान मादे के तौर पर नहीं देखते।
اور یہاں بات واقعی ایک ایسے موڑ پر آ جاتی ہے جسے ہضم کرنا جدید پڑھے لکھے انسان کے لیے تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ بالکل۔ کتاب میں قدرت کی خاموش فیکٹریوں کا ذکر ہے، جیسے شہد کی مکھی کی مثال دی گئی ہے کہ اسے الہام کے ذریعے وہ پیچیدہ فیکٹری لگانے کا طریقہ سکھایا گیا ہے، جی ہاں۔ یا اس گائے کی مثال جو گھاس کھا کر خون اور گوبر کے درمیان سے دودھ پیدا کرتی ہے۔ یہاں تک تو بات سمجھ آتی ہے کہ چلیں یہ قدرت کا ایک شاندار نظام ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن پھر ذکر آتا ہے جمادات اور نباتات کا، یعنی جڑی بوٹیوں کی باقاعدہ گفتگو کا۔ ہاں، وہ جو پرانے واقعات ہیں۔ جی، وہ جو شروع میں ہم نے 60 سال سے 16 سال کا ہونے والے شخص کی بات کی تھی، یا ایک اور بوٹی جسے شب چراغ کہا گیا ہے، جو تانبے کی خاصیت بدل دیتی ہے۔ جی جی۔ مجھے یہاں آپ کو روکنا پڑے گا، مطلب ایک عقلی اور منطقی سوچ رکھنے والا شخص تو ان باتوں کو محض توہم پرستی یا پرانے زمانے کی کیمیاگری قرار دے کر مسترد کر دے گا۔ مصنف ان باتوں کے ذریعے آخر ثابت کیا کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ایک بہت جائز سوال ہے اور اس پر تنقیدی نگاہ ڈالنا واقعی ضروری ہے۔ اگر ہم ان واقعات کو محض لغوی اور بایولوجیکل سائنس کے زاویے سے دیکھیں گے نا، تو ہم پوری کتاب کا اصل مقصد ہی کھو دیں گے۔ اچھا، تو پھر اس کا اصل مطلب کیا ہے؟ صوفیانہ روایات میں اسے علم منکشف یعنی ریویلڈ نالج کہا جاتا ہے۔ مصنف یہ دعویٰ نہیں کر رہے کہ آپ آج کسی لیبارٹری میں وہ بوٹی لے کر جائیں اور تانبے کو سونا بنا لیں۔ وہ دراصل کیمیاگری کو ایک استعارے کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ اوہ، تو یعنی وہ مادی تبدیلی کی بات نہیں کر رہے بلکہ کسی اندرونی تبدیلی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ بالکل۔ وہ جو 60 سال کے بوڑھے کا 16 سال کا ہونا ہے، وہ دراصل انسان کے اس روحانی سفر کی طرف اشارہ ہے جہاں وہ اپنے برسوں کے جمے ہوئے غرور، تعصبات اور دنیاوی غلاظتوں کو اتار پھینکتا ہے، جو کہ اس کی پرانی خال ہے۔ جی، اور اس کے اندر سے ایک بالکل معصوم، خالص اور نیا انسان جنم لیتا ہے۔ رہی بات بوٹیوں کے بولنے کی، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پودے انسانوں کی طرح اردو یا انگریزی بولتے ہیں۔ ہاں ظاہر ہے۔ اس کا مطلب کائنات کی وہ ہم آہنگی ہے، وہ ہارمنی ہے جسے جدید سائنس بھی تسلیم کرتی ہے۔ دیکھیں، شہد کی مکھی کے پاس کوئی انجینئرنگ کی ڈگری تو نہیں ہوتی نا، بالکل نہیں ہوتی۔ لیکن وہ کائنات کے ایک جینیاتی کوڈ یا جسے مصنف الہام کہتے ہیں، اس پر عمل کر رہی ہے۔ انسان چونکہ اپنے غرور کے شور میں گم ہے، اس لیے وہ کائنات کی اس خاموش لیکن باقاعدہ زبان کو سن نہیں پاتا۔ اچھا، اس ہم آہنگی اور کائنات سے جڑے ہونے کے تصور کو کتاب میں مزید آگے بڑھاتے ہوئے علم فلکیات اور چاند کی گردش کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ ہاں، وہ نوچندی جمعرات والی بات۔ جی بالکل، مصنف نے نوچندی جمعرات یعنی نئے چاند کی جمعرات اور چاند گرہن جیسی کائناتی تبدیلیوں کا انسانی مزاج پر اثر بیان کیا ہے۔ اب تو خیر جدید نفسیات بھی اس بات پر تحقیق کر رہی ہے کہ پورے چاند کے دنوں میں انسانی رویوں میں تبدیلیاں آتی ہیں۔ یقیناً آتی ہیں۔ دیکھیں، جس طرح چاند کی کشش ثقل سمندروں میں لہریں پیدا کرتی ہے، تو انسانی جسم بھی تو 70% سے زیادہ پانی پر مشتمل ہے نا۔ بالکل، یہ تو سائنسی حقیقت ہے۔ تو کیا یہ ممکن نہیں کہ کائنات کے یہ بڑے مدار ہماری نفسیات اور موڈ پر اثر انداز ہو رہے ہوں؟ صوفیہ اور بزرگوں نے اجتماع کے لیے جو خاص دن مقرر کیے، وہ محض کوئی توہم پرستی نہیں تھی۔ تو پھر وہ کیا تھا؟ وہ دراصل کائناتی کیلنڈر کے ساتھ انسان کی اندرونی کیفیات کی اس ہم آہنگی کو سمجھنے کی ایک کوشش تھی۔ زبردست۔ تو اگر ہم اس ساری بحث کو جوڑیں، مطلب اگر کائنات کی ہر شے بول رہی ہے، پودے ہم آہنگی میں ہیں، چاند انسانی موڈ پر اثر ڈال رہا ہے اور شہد کی مکھی الہام سے کام کر رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ قدرت کا ہر نظارہ کسی بہت بڑی حقیقت کی طرف ایک اشارہ ہے، ایک طرح کا سائن بورڈ ہے۔ بالکل، ایک سائن بورڈ ہے۔ اور اگر کائنات مسلسل یہ سگنلز بھیج رہی ہے، تو کیا ہوتا ہے جب کوئی انسان واقعی ان سگنلز کو پوری طرح وصول کر لیتا ہے؟ میرا خیال ہے یہیں سے اس کتاب کا سب سے پراسرار اور گہرا تصور ابھرتا ہے، جسے جلوہ کہا گیا ہے۔ تو ذرا بتائیں، یہ جلوہ اصل میں ہے کیا؟ جلوے کا تصور واقعی تصوف کا قلب ہے۔ عام طور پر لوگ جلوے کو کوئی روشنی کا جھماکہ یا کوئی مادی معجزہ سمجھ لیتے ہیں، لیکن واصف صاحب کے مطابق جلوہ کوئی خارجی شے نہیں ہے۔ اچھا،
جلوہ دراصل وہ مغناطیسی کشش، وہ کیفیت ہے جو انسان کو اس کی اپنی ذات سے مکمل طور پر بے نیاز کر دے، وہ کیفیت جس میں انسان پوری خوشی اور رضامندی سے خود کو کسی بڑی حقیقت پر نچھاور کر دے۔ صحیح۔ کتاب میں وہ کوہ طور کا مشہور واقعہ بھی تو بیان کیا گیا ہے، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیدار الہی کی خواہش کی تھی۔ اس واقعے کی جو تشریح اس باب میں کی گئی ہے وہ بڑی کمال کی ہے۔ وہ تشریف واقعی کمال کی ہے۔ مصنف بتاتے ہیں کہ جب کوہ طور پر جلوہ ظاہر ہوا تو درخت نے وہ جلوہ برداشت کر لیا، جبکہ موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے۔ ایسا کیوں ہوا؟ اس کی نفسیاتی اور روحانی توجیہ یہ بیان کی گئی ہے کہ درخت دراصل علامت ہے مقام دل کی۔ درخت کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، وہ زمین میں جڑا ہوتا ہے، قدرت کے ہر موسم کو قبول کرتا ہے۔ یعنی اس میں کوئی زید یا غرور نہیں ہوتا؟ بالکل، اس میں کوئی غرور یا سوال نہیں ہوتا۔ دوسری طرف موسیٰ علیہ السلام اس وقت دیدار کا سوال کر رہے تھے، وہ ایک خواہش کر رہے تھے۔ ان کا وہ مقام عقل تھا۔ تو وہ عقل کا مقام تھا۔ جی، اور مصنف کہتے ہیں کہ جلوے کے سامنے عقل کبھی ٹھہر نہیں سکتی، عقل کریش کر جاتی ہے، بے ہوش ہو جاتی ہے۔ جلوہ صرف اور صرف ایک خالص اور تسلیم کرنے والا دل ہی برداشت کر سکتا ہے۔ یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن پھر وہی بات کہ یہ تو انبیاء کے یا ان تارک الدنیا لوگوں کے واقعات ہیں جو جنگلوں میں سالوں بیٹھے رہتے ہیں۔ ایک عام انسان جو صبح 9 سے 5 بجے تک دفتر میں خار ہوتا ہے، ٹریفک میں پھنستا ہے، بل ادا کرنے کی فکر میں رہتا ہے، اس کی روزمرہ زندگی میں اس جلوے کا کیا کام؟ دیکھیں، یہی اس کتاب کا حسن ہے کہ وہ جلوے کو غاروں اور جنگلوں تک محدود نہیں کرتی۔ مصنف واضح کرتے ہیں کہ جلوہ کسی خاص مقام یا لباس کا محتاج نہیں ہے۔ تو پھر یہ کس چیز پر منحصر ہے؟ یہ طالب یعنی جو سیکر ہے نا، اس کے مزاج اور اس کی طلب کی سچائی پر منحصر ہے۔ کسی عاشق کے لیے وہ مجنوں کی لیلی بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ لیلا ہی اس کے لیے کائنات کی سب سے بڑی حقیقت بن چکی ہوتی ہے۔ مصنف نے اس شخص کی مثال بھی دی ہے جس نے محبت کی خاطر برطانیہ کا تخت چھوڑ دیا تھا۔ اس کے لیے وہ محبت ہی جلوہ تھی جس کے سامنے بادشاہت کی کوئی معنی نہیں تھی۔ یعنی جلوہ وہ ہے جو آپ کے اندر سے میں اور دنیاوی لالچ کو مکمل ختم کر دے۔ اس حوالے سے ایک شکاری اور ہرنی کی بڑی دل کو چھو لینے والی کہانی کا ذکر بھی ہے۔ جی، وہ کہانی بہت زبردست ہے۔ شکاری نے ایک ہرنی کے بچے کو پکڑ لیا اور اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا تو بچے کی ماں بغیر کسی زنجیر یا مجبوری کے صرف اور صرف اپنی ممتا کی بے پناہ کشش میں بے خطر اس شکاری کے پیچھے پیچھے چلی آ رہی تھی۔ اور اس کہانی کا کلائمیکس یہ ہے کہ شکاری نے جب ممتا اور بے لوث محبت کے اس جلوے کو محسوس کیا نا، تو اس کے اندر کا پتھر دل انسان پگھل گیا اور اس نے بچے کو آزاد کر دیا۔ واقعی کتاب بتاتی ہے کہ خالص محبت کی اس قدر کرنے پر صرف اس ایک عمل کی وجہ سے اسے اسی رات خواب میں بشارت اور زیارت نصیب ہوئی۔ کیا بات ہے! یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ جلوہ ڈھونڈنے کے لیے 40 سال جنگل میں بیٹھنا شرط نہیں ہے۔ اگر آپ کی نظر صاف ہے تو آپ کو کسی کی ممتا میں، کسی غریب کی مسکراہٹ میں یا کسی بے لوث عمل میں بھی وہ جلوہ نظر آ سکتا ہے۔ کیا خوبصورت بات ہے، لیکن پھر ایک تضاد ذہن میں ابھرتا ہے۔ وہ کیا؟ ایک طرف تو ہم کہہ رہے ہیں کہ کائنات ان جلووں اور قدرت کی ہم آہنگی سے بھری پڑی ہے، دوسری طرف آج کا انسان تاریخ کا سب سے زیادہ پریشان، بے خواب اور بے چین انسان ہے۔ ہم آخر اتنی بے چینی کا شکار کیوں ہیں؟ کیا ہم سکون کو کسی غلط جگہ پر تلاش کر رہے ہیں؟ بالکل ایسا ہے۔ ہم سکون کو بیرونی حالات کے بدلنے میں تلاش کر رہے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ اگر میری تنخواہ بڑھ جائے یا یہ خاص مسئلہ حل ہو جائے تو میں خوش ہو جاؤں گا۔ ہاں، ہم سب کی یہی سوچ ہوتی ہے۔ لیکن مصنف نے ایک بہت سخت اور دو ٹوک بات کہی ہے جو نفسیاتی طور پر 100% درست ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو شخص یہ کہتا ہے کہ میں کل حالات ٹھیک ہونے پر خوش ہوں گا، وہ شخص کبھی خوش نہیں ہو سکتا، کیونکہ کل تو کبھی آتا ہی نہیں ہے۔ بالکل۔ سکون حالات کے موافق ہونے کا نہیں بلکہ ایک مستقل مزاج کا نام ہے۔ تو مطلب سکون دراصل کسی بیرونی موسم کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک اندرونی تھرموسٹیٹ کی طرح ہے۔ جی، ایک تھرموسٹیٹ ہے۔ ہاں، اگر آپ کے اندر کا تھرموسٹیٹ ٹھیک سیٹ ہے نا، تو باہر چاہے برف باری ہو یا طوفان آ رہے ہوں، آپ اندر سے پرسکون رہیں گے، حالات آپ پر حاوی نہیں ہوں گے۔ اور اس تھرموسٹیٹ کی باقاعدہ تصدیق کتاب میں ایک چھوٹی سی چڑیا کی مثال سے کی گئی ہے۔ ہاں، وہ چڑیا کے آشیانے والی بات۔ جی، ہاں،
تصور کریں کہ رات کو شدید آندھی آتی ہے اور چڑیا کا محنت سے بنایا ہوا آشیانہ اڑ جاتا ہے۔ وہ پریشان تو ہوتی ہے، لیکن اگلی صبح جب سورج نکلتا ہے تو وہ چڑیا وہی حمد گاتی ہے، ویسے ہی چہچاتی ہے جیسے وہ روز کرتی تھی۔ بالکل، اس کا مزاج بیرونی نقصان کی وجہ سے نہیں بدلا، میں ڈسنا نہیں چھوڑتی۔ یہ تو ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اس انسان کے لیے جسے اشرف المخلوقات کہا گیا ہے، کہ وہ تھوڑے سے حالات خراب ہونے پر مایوس کیوں ہو جاتا ہے، اس کا مزاج شکر سے ناشکری میں کیوں بدل جاتا ہے۔ صحیح۔ کتاب بتاتی ہے کہ تخت پر بیٹھے حکمرانوں کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں، کیونکہ جو ظالم دوسروں کو ڈرا رہا ہوتا ہے وہ دراصل اندر سے سب سے زیادہ خوفزدہ ہوتا ہے، جبکہ ایک فاقہ مست فقیر جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا وہ گہری نیند سوتا ہے۔ اچھا، جب ہم اس اندرونی کیفیت، حالات بدلنے اور روحانی سائنس کی بات کر رہے ہیں تو ایک کتاب کے حصے میں علم اعداد اور تعویذ وغیرہ کا بھی کوئی ذکر ملتا ہے۔ جی بالکل ملتا ہے۔ اب ایک جدید ذہن تو فوراً پوچھے گا کہ کیا میں اب ہندسے گن کر یا نام کے اعداد نکال کر اپنی بے چینی کا علاج کر سکتا ہوں؟ اس کا اس پورے عمل میں کیا کردار ہے؟ دیکھیں، مصنف نے اس بات سے انکار نہیں کیا کہ علم اعداد کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ صوفیانہ روایات میں اور ریاضی کی حد تک بھی کائنات میں ایک باقاعدہ پیٹرن موجود ہے۔ پیٹرن تو ہے۔ جس طرح میوزک ریاضی کے اصولوں پر چلتا ہے، اسی طرح ناموں اور ہندسوں کا بھی ایک ربط ہے۔ لیکن، اور یہ بہت بڑی بات ہے، مصنف انتہائی سختی سے تنبیہ کرتے کہ انسان کو ان عملیات، اعداد اور تعویذوں کے چکر میں پڑنے سے بچنا چاہیے۔ اچھا، ان سے بچنا چاہیے۔ جی، وہ کہتے ہیں کہ ان شارٹ کٹس کے بجائے انسان کا رجوع سیدھا اپنے خالق کی طرف ہونا چاہیے۔ اگر انسان اپنا رجوع درست کر لے تو اسے حالات کو مصنوعی طریقوں سے ٹھیک کرنے یا کسی عامل کے پاس جانے کی قطعی کوئی ضرورت نہیں رہتی۔ تو پھر وہ اصل ہیک، وہ اصل روحانی فارمولہ کیا ہے جو حالات کو درست کرتا ہے؟ وہ فارمولہ ہے شکر، اور شکر محض زبانی کلمہ نہیں ہے، یہ ایک زاویہ نگاہ ہے، یہ ایک پرسپیکٹیو ہے۔ صحیح۔ یہ کوئی جادو نہیں ہے، لیکن اس کا اثر جادو سے کم بھی نہیں ہے۔ کتاب یہ دعویٰ کرتی ہے کہ جس لمحے انسان سچے دل سے شکر ادا کرتا ہے نا، اسے حالات کے بہتر ہونے کا انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ کمال ہے۔ اس کے ادراک اور اس کی سوچ کے بدلنے کی وجہ سے حالات دراصل اسی لمحے سے بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ناشکری اور مایوسی ہے جو انسان کو باغی اور بے قرار رکھتی ہے۔ واقعی کیا زبردست سفر تھا آج کے اس تجزیے کا۔ ہم نے لفظوں کی کھوکھلی بحثوں سے نکل کر عمل کی طرف آنے کی بات کی۔ ہم نے یہ سمجھا کہ کائنات کی ہر شے آہنگی کی ایک زبان بول رہی ہے، بس ہمیں اسے سننا آنا چاہیے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ہم نے یہ بھی جانا کہ جلوہ غاروں میں نہیں بلکہ ہمارے ارد گرد پھیلی محبت، ہمدردی اور خلوص میں چھپا ہے، اور اسے دیکھنے کے لیے عقل سے زیادہ ایک تسلیم کرنے والے دل کی ضرورت ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ حقیقی سکون اور بے چینی کا علاج کسی عدد، کسی تعویذ یا حالات کے بدلنے میں نہیں بلکہ اپنے اندر شکر کا تھرموسٹیٹ نصب کرنے میں ہے۔ اور اس ساری بحث کو سمیٹتے ہوئے مصنف کی تحریر سے ایک بہت ہی گہرا اور غور طلب نکتہ سامنے آتا ہے۔ وہ کیا؟ آج ہم نے محسوس کیا کہ یہ کائنات محض کوئی بے جان مشینی پرزوں کا مجموعہ نہیں ہے، بلکہ ایک زندہ شعور رکھتی ہے۔ ہم نے سنا کہ زمین دفن کی گئی امانتوں کی حفاظت کرنا جانتی ہے، اور جڑی بوٹیاں تک ہاں آہنگی میں کلام کرتی ہیں۔ تو ذرا ایک لمحے کے لیے سوچئے، جی، کیا یہ ممکن نہیں کہ ہم اپنے ارد گرد موجود جن چیزوں کو بالکل بے جان سمجھتے ہیں، مطلب ہمارے کمرے کی دیواریں، ہمارا فرنیچر، راستے کے پتھر، ہم روزانہ ان کے سامنے جو ناشکری، مایوسی اور غصے کے الفاظ بولتے ہیں، وہ سب کہیں باقاعدہ ریکارڈ ہو رہا ہو؟ یہ تو واقعی رونگٹے کھڑے کر دینے والا خیال ہے۔ یعنی اگلی بار جب کوئی انسان یہ سمجھے کہ وہ مکمل تنہائی میں بیٹھا ہے، اس کے پاس کوئی نہیں ہے اور وہ اکیلے میں کچھ بھی بول سکتا ہے، غصہ کر سکتا ہے، تو اسے یاد رکھنا چاہیے کہ یہ تنہائی ہرگز تنہائی نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے۔ یہ دراصل قدرت کی طرف سے سجائی گئی ایک ایسی خاموش محفل ہے جو پوری توجہ سے اس کے اندر کا حال، اس کے الفاظ اور اس کی شکر گزاری یا ناشکری کی کیفیت کو بغور سن رہی ہے۔ ہم اپنے ارد گرد جس طرح کی توانائی خارج کر رہے ہیں، کائنات وہی توانائی ہمیں واپس لوٹا رہی ہے۔ یقیناً کائنات کا ہر ذرہ دیکھ اور سن رہا ہے۔ انسان کو اپنے رویوں،
اپنے الفاظ اور اپنے مزاج کے بارے میں حد درجہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ جو بظاہر تنہائی لگتی ہے نا، وہ دراصل کائنات کے خالق سے براہ راست رابطے کا وقت ہوتا ہے۔ کیا شاندار اور گہری سوچ ہے یہ۔ واقعی جتنا ہم اس کائنات کے اسرار اور اپنی ذات کی گہرائیوں پر غور کرتے ہیں، اتنی ہی نت نئی اور حیرت انگیز تہیں کھلتی چلی جاتی ہیں۔ وہ جو شروع میں ہم نے معلومات کے ہجوم اور اندرونی بے سکونی کی بات کی تھی، آج کے اس تفصیلی جائزے کے بعد یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ اس کا اصل علاج کتابوں میں نہیں، بلکہ اسی خاموش محفل کے اندرونی تھرموسٹیٹ کو سمجھنے میں پوشیدہ ہے۔ بالکل صحیح کہا۔ آج کی اس نشست نے آپ کو چیزوں کو پرکھنے کا ایک بالکل نیا زاویہ اور زندگی کو دیکھنے کی کچھ نئی سوچ ضرور دی ہوگی۔ اگلی ملاقات تک اپنے اندر کے اس شکر والے تھرموسٹیٹ پر ضرور نگاہ رکھیے گا۔